سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله نشهد بأنه هو خاتم النبيين لا نبي بعده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبناته وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال تعالى في موضع آخر قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأبيض على أسود ولا لأسود على أبيض إلا بالتقوى كلكم من آدم وآدم من تراب صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم حياة الشعب للسفدي حياة سفدي سريها حياة الغراس سوايو سبرت الكعبة پنچمها حياة ماتها فيطوة بيوتي سريها حياة الغراس سوايو سبرت الكعبة پنچمها ساترگات سکرم اکایم آبرم اسنابرم سکھم اپاپوتھم کبھی منشی پریبھوت ہے بھریا تھا تتھو ارتھان ویتھاشوتیبھیہ سماپیہ ایگو دیوہ ساتے پراپہودا بھدنتی اگنیمما وشوانماہا تمیو سرم دت سروبھاوین بھارتا تتپدات پران شانتم استھانم پراپتی شاشوتم بینو پتی چلائی سنائی بینو تانا بینو پتی چلائی سنائی بینو تانا کار بینو تارن چرائی بیدینانا آنن رہت سکل رس بھوگی بیرواری دکتا بر جوگی بیس پر تشریف فرما علماء کرام مہمانان اعظام
वडोदरा से आए हुए हमारे दीनी और इंसानी भाइयों, पर्दा नशीन माँ और बहन, आज मेरा खिताब इंसानियत और मुहसिन इंसानियत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम जो अल्लाह ताला जो हम सब का करता करता है, परमेश्वर है और उसके सिवा हमारा कोई भी उपास्य नहीं। वही हमारा आराध्य, वही हमारा माबूद, वही हमारा खालिक, वही हमारा मालिक, वही हमारा प्रभु, वही हमारा पालनहार है, जो एक है, अचिंत है, अव्यक्त है, सच्चिदानंद स्वरूप है, निराकार है, उसका कोई आकार नहीं। किसी में ये ताकत, ये शक्ति, ये बल और ये सामर्थ्य नहीं कि उसका रूप धारण कर ले, इसलिए कि वो असीम है, वो शुद्ध है, वो पापों से बहुत दूर है। सुब्हान अल्लाह अम्मा युश्रिकून, वो बहुत ही पाक और पवित्र है, बहुत बड़े हैं इन तमाम चीजों से जिन चीजों में ये लोग उनको शादी ठहराते हैं। बहुत ही हसीन, बड़ा खूबसूरत, वो इतना सुंदर कि उसने हम सबको इतना सुंदर बनाया, हम सब और ये कायनात जितनी सुंदर है। जब ये कायनात इतनी सुंदर है और इंसानों में हम सब इस कदर हसीन है, तो अल्लाह ताला के हुस्न और जलवे का आलम क्या होगा। अल्लाह हसीन है, अल्लाह जमील है, इसलिए खुदा हुस्न को पसंद करता है। अल्लाह खूबसूरत है, इसलिए खुदा खूबसूरती को पसंद करता है। और दुनिया में बहुत सारी मखलूक पैदा की ईश्वर ने, सृष्टि रची, आकाश बनाए, भूतल पर इंसान बसाए, वो है हम सबका सर्जनहार, वही है हम सबका पालनहार। वो एक है, दूसरा नहीं है। एको देवा सा द्वीपरा बहुधा वदन्ति अग्निं यमं मातृस्वानपाः न द्वितीयो न तृतीयो चतुर्थो नाप्युच्यते न पंचमो न षष्ठो सप्तमो नाप्युच्यते स सर्वस्मै पश्यति यच्च प्रारति यच्चन तमिदं निगतं सहसा ऐसा एकाग्रदेके वो सर्वेऽस्मिन् देवा एको भगवंती, वो एक है। उसको हम लोग अनेकों नामों से जानते हैं। हम मुसलमानों के घर में पैदा हुए, हमने अपनी आंखों से इस्लाम मजहब को देखा, हमने अपनी आंखों से पुराने पाक को देखा, हमने अपनी आंखों से हदीस को देखा, हमने अपने घर में मजहब इस्लाम को देखा, तो हमने अपने आप को मुसलमान कहा। कलिमा मोहम्मद रसूलुल्लाह, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ करके हमने उस अल्लाह को, उस एक सृष्टिकर्ता को कहा, नहीं देखा लेकिन फिर भी कहा कि भाई हमारा पालनहार प्रभु है। हे प्रभु, तेरे सिवा कोई भी नहीं है, तुझे लोग नाना प्रकार नामों से जानते हैं। एको देव द्वीपरा, वही एक देव है, वही एक सृष्टि करता है, वही एक उपास्य है, वही एक आराध्य है, वही एक माबूद है। एको देव द्वीपरा, और उसको दानिश्वर लोग, ज्ञानी लोग, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो अनपढ़ लोग हैं, उसको भी
अपनी समझ बूझ से जान लेते हैं, पहचान लेते हैं। हवा जब चलती है तो चलती हुई हवा को देख करके कहते हैं इस हवा का कोई आकार नहीं। जब इस हवा में इतनी ताकत है, इस हवा को जिसने सृजन किया उस सृजनहार के अंदर में कितनी ताकत होगी। हवा को देख कर पहचान लिया कि हमारा प्रभु कोई है जो निराकार है, जिसका कोई आकार नहीं, जिसका कोई रूप नहीं। एक बहुधा वदन्ति अग्नि नमः मातृश्व नमः। वही एक देव है, वही एक सृष्टिकर्ता है, वही एक खुदा है, वही एक इलाह है, वही एक अल्लाह है, जिसके अलावा कोई नहीं। बहुधा वदन्ति अकलमंद लोग, जानेजन लोग बहुधा वदन्ति, बहुत सारे नामों से जानते हैं। हमने अल्लाह का है मेरे खुदा, या रब्बी, या ज़ल जलाल वल इकराम, या रहमान, या सत्तार, या गफ्फार। जिनकी जुबान पर जो आया वो उसने जुबान से उसको पूरा पुकारा। खुदा ने सबकी जुबान सुन ली। किसी ने कहा देव के नाम से उसको जाना। चिड़ियों की जुबान हम नहीं समझते हैं, लेकिन चिड़िया भी खुदा का गुणगान करती है, खुदा का नाम लेती है। लेकिन हम उनकी तस्बीह को, उनके गुणगान को, वो चिड़िया की जुबान में खुदा का नाम लेती है, हम नहीं समझते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा वमिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हूना तस्बीहहुम। ऐ लोगों, जिस जमीन पर तुम बैठे हुए हो, जिस धरती पर तुम्हारा शरीर चल फिर रहा है, जिस पहाड़ के गार में तुम जा करके छुप जाते हो, जिस जमीन पर तुम अल्लाह की इबादत करते हो, जिस जमीन पर बैठ करके तुम खाना खाते हो, जिस जमीन पर बैठ करके तुम क़ज़ाए हाजत करते हो, जिस जमीन पर बैठ करके तुम अल्लाह का नाम लेते हो, वो जमीन के अंदर भी शुऊर है, जमीन भी समझती है। जमीन के अंदर अल्लाह ताला ने एहसास रखा, पहाड़ों के अंदर में एहसास रखा, पत्थरों के अंदर में एहसास रखा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा वइन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। तुम पत्थरों के बारे में क्या समझते हो कि पत्थरों के अंदर में एहसास नहीं है? पत्थरों के अंदर भी शुऊर है। आप कुरान पाक का मुताला कीजिए। कुरान पाक को अल्लाह ताला ने अरबी जुबान में उतारा। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर। हमने कुरान पाक को बड़ा आसान बनाया है कोई नसीहत करने वाला। इन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। आप कुरान का मुताला कीजिए। कुरान बोलता है पांच पत्थर वो है जब उन पर खुदा की हैबत सवार होती है, जब वो खुदा का खौफ खाता है, जब खुदा की दहशत उस पत्थरों के अंदर में मुब्तला पैदा हो जाती है। वो पत्थर लुढ़क जाते हैं, बहुत दूर ऊपर रखे हुए पत्थर है, कोई हवा नहीं चली, कोई ज़लज़ला नहीं आया, लेकिन पत्थर वहां से लुढ़क कर नीचे गिर गया खुदा के खौफ में, खुदा की दहशत में। वइन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। और बाज़ पत्थर वो है जिससे चश्मे निकल आते हैं, जिससे नहरें जारी हो जाती हैं। आप गंगा नदी को ले लीजिए। गंगा नदी के बारे में सब लोग जानते हैं। गंगा बड़ा पवित्र जल माना जाता है उसके पानी को। गंगा निकलती कहाँ से है, उसका पानी निकलता कहाँ से है? जिसको पवित्र मान करके जिसने कहा, किसी ने कहा कि अगर कोई आदमी उसमें स्नान कर ले तो पाक हो जाता है, तमाम तर पापों से उसको मुक्ति प्राप्त हो जाती है। जब नहा लेने से, गंगा के पानी में नहा लेने से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। ईश्वर को पा लेने के बाद में कितनी बड़ी मुक्ति प्राप्त होगी। इसलिए कहा बिनु पद चलाए सुनाए बिनु काना, कर बिनु कर्म कराए विधिमाना। आनंद ही सकल होगी बिन वाणी वक्ता पर जोगी। गंगा निकला कहाँ से? गंगा का पानी कहाँ से निकला? एक पत्थर से निकला। वइन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार।
बांस, पत्थरों में से भी बांस पत्थर वो है जो जब आप फट पड़ते हैं और उससे नहरें जारी हो जाती हैं। ये नहर कौन सी है? आप पढ़ते होंगे, आपने किताबों में पढ़ा होगा, इतिहास में पढ़ा होगा, कोई नहीं बता सकता है कि गंगा जो निकला है किसी नदी से निकला है, हिमालय के पर्वत से निकाला, उसके सीने को खुदा ने चीर दिया और वहां से गंगा का पानी निकला। पत्थर खोदिए, कहीं पानी का खजाना मिल जाए, लेकिन कहीं पर पानी का खजाना नहीं। पेड़ों में से अल्लाह ताला फल को पैदा कर देता है। पेड़ को काट दीजिए, पूरे पेड़ को छीन करके देख लीजिए, हो सकता है कि फल उसके अंदर में छुपा हुआ हो, लेकिन पूरा पेड़ छीनने के बाद में आपको अमरूद की एक बीज भी नहीं मिलेगी, आम की एक गुठली भी नहीं मिलेगी। ये कौन है जो सूखे दरख्तों में हवा के जरिए, पानी के जरिए पत्तों को पैदा कर देता है? सब डालियों में वो पेड़ तब्दील हो जाता है, फिर उसके बाद फल आने लगते हैं, फल को तोड़ कर खा लेते हैं। ये कौन है? यही वो एक खुदा है। एको देवा सा देवा बहुधा बदलती अग्नि मां कृष्ण वो तो देव एक ही है। आप उसको जिस नाम से भी पुकारोगे वो खुदा तुमको सुनेगा। खुदा तो उसको भी सुनता है जिसकी जुबान नहीं होती है, खुदा उसको भी सुनता है। जो गूंगा है वो माँ, एक छोटा सा बच्चा जो कुछ भी बोलता है माँ उसको समझ लेती है, माँ समझ लेती है। तो अल्लाह ताला उन तमाम बच्चों के साथ उन तमाम बच्चों को पैदा करने वाले माँ का पिता और इंसानों की जुबान को कैसे नहीं समझेगा? एको देवः साद्विप्रा बहुधा वदन्ति अग्नियमं मातृश्वानमाः। एको देव, बस देव एक ही है, उसके अलावा कोई नहीं है। माँ ईर्य भिन्न परमेश्वरः परमेश्वरः दुतो नराशंसः। माँ ईर्य कोई नहीं, भिन्न परमेश्वर, उस एक परमेश्वर से जुदा कोई भी दूसरा अन्य परमेश्वर नहीं है। परमेश्वर से दुतो नराशंसः, और उस एक परमेश्वर का रसूल और उसका दूत और अंतिम संदेशा आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिनकी उम्मत में अल्लाह ताला ने हम सबको पैदा किया। भयातपति सूर्यः भयादिन्द्राश्च वायुश्च मृत्युर्धावति पंचमा भयातस्याग्निस्तपति। उसी के भय से, उसी एक खुदा के डर से, उसी परमात्मा के भय से, उसी की दहशत से अग्नि, आग में जलाने की सलाहियत पैदा हो जाती है। आग के अंदर में जलाने की सलाहियत है कि नहीं है? लेकिन आग को जब ईश्वर का आदेश हो जाए, अल्लाह का हुक्म हो जाए, तो आग नहीं जला सकती है। मेरे भाई, आप एक नाम जानते हैं जिसको आग नहीं जला सके, हम लोग अपने जलसों में कह देते हैं, खलीलुल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह को आग में डाला गया और आग इब्राहिम खलीलुल्लाह को नहीं जला सकी। ये तो इराक की बात है। 4000 साल पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। इब्राहिम ये ब्रह्म से है। ये जो हम लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मानते हैं, अपना नबी मानते हैं, कोई मुसलमान उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम नबियों पर ईमान न ले। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिन अल्लाह तआला वल बाअस बादल मौत। ईमान मुफस्सल बचपन में मकतब में रखाया जाता है। ये जिस मकतब की तामीर और तरक्की के लिए ये इजलास मुनक़िद हुआ है, मैं उसी मकतब की बात बता रहा हूँ। मकतब ही में बच्चों के ज़हन में पैबस्त करा दिया जाता है कि देखो बेटे, आमन्तु बिल्लाह, कहो मैं ईमान लाया अल्लाह पर, मैं ईमान लाया पर ब्रह्म परमेश्वर पर, वो परमेश्वर को हम सब का उपास्य। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही, और उनके फरिश्तों पर, अल्लाह और उसके फरिश्तों पर ईमान लाया। व कुतुबिही, और अल्लाह ने जितनी किताबें भेजी सब किताबों पर ईमान लाया। व रुसुलिही, और जितने रसूल और पैगंबर जितने दूत भेजे सब दूतों पर, तमाम पैगंबरों पर मैं ईमान
ایمان لایا والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، اور اچھی یا بری جو بھی تقدیر ہے یہ من جانب اللہ ہے، ہمارا آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، اس میں کسی انسان کا کوئی کمال نہیں، کسی انسان کی کوئی طاقت نہیں وہ کسی کی تقدیر کو بگاڑ دے یا سنوار دے، کسی کا مقدر خراب ہوتا ہے یہ من جانب اللہ ہوتا ہے، وہ ہم سب کے اپنے کرتوت ہوتے ہیں، یہ بعض کرتوتوں کی بنیاد پر ہم کو اللہ تعالیٰ سزا دے دیتا ہے۔ تو تقدیر اچھی اور بری یہ سب من جانب اللہ ہے، اللہ تعالیٰ پر ہم ایمان لاتے ہیں، یہ ایمان مجمل میں ایمان مفصل میں سب پڑھایا جاتا ہے، اس میں تمام رسولوں پر ایمان، ابراہیم خلیل اللہ پر ایمان، ابراہیم خلیل اللہ کے بارے میں آتا ہے ہم لوگ صرف ابراہیم خلیل اللہ کو جانتے ہیں، ان کو آگ نہیں جلا سکی، لیکن یاد رکھیں میں بھی آپ کو ایک مثال دینے جاتا ہوں، اور ساری چیزیں ایسی ہیں جن کی آگ کے اندر میں طاقت نہیں ہے کہ وہ اس کو جلا سکے، اور بھی کوئی انسان گزرا ہے جس کو آگ نہیں جلا سکی ہے، 4000 سال پہلے کی مثال ہم کیا ہے، اسی ہندوستان کی بات، پنڈت نول کشور کا نام آپ نے سنا ہوگا، تمہارا سب نہیں آ رہا، پنڈت نول کشور 3 جنوری 1836 عیسوی میں پیدا ہوئے متھرا میں، جمنا پرساد ان کے پتا جی کا نام، یہاں ہے فیملی آئی تھی نا لاہور میں تقسیم ہند سے پہلے جب ہندوستان کا بٹوارا نہیں ہوا تھا، تقسیم ہند سے پہلے 2 پریس تھے، دے لیا وہ تمہارا چھپائی والے 2 پریس تھے، ایک پریس میں درسی کتابیں سلیبس کی کتابیں چھپا کرتی تھی، اور دوسرے پریس میں ایک پریس جس میں درسی اور نصاب کی کتابیں چھپا کرتی تھی، اس پریس کے مالک تھے مسز اتر چند اینڈ کپور، اور دوسرا پریس جس کا مالک غیر مسلم تھا، اور وہ نام تھا غیر مسلم کا، وہ ہمارے ہندو بھائی کا نام تھا پنڈت نول کشور۔ پنڈت نول کشور کے پریس میں ان کی چھپائی مشین میں صرف قرآن پاک کی چھپائی ہوتی تھی لاہور میں، اور قرآن پاک کی طباعت اور اس کی پرنٹنگ کے لیے پنجاب کے بہت ہی بہترین اعلیٰ ساخت کے حامل حفاظ قرآن کو انہوں نے اپنے پریس میں ملازمت میں رکھا ہوا تھا پنڈت نول کشور جی نے، اور جہاں پر قرآن پاک چھپ جانے کے بعد میں جہاں پر قرآن پاک کی جلد سازی ہوتی تھی، جس کمرے میں ادب کا یہ عالم تھا کہ ان کے اس کمرے میں کوئی بھی ملازم بے وضو اور جوتا پہن کر کے نہیں جا سکتا تھا، یہ پنڈت نول کشور کی طرف سے باقاعدہ یہ آدیش تھا، یہ آرڈر تھا، اور خود پنڈت نول کشور یہ غیر مسلم ہو کر کے اس بات کا اہتمام کیا پوری زندگی کہ ہمیشہ باوضو رہتے تھے، اور اس کمرے میں بغیر جوتے کے داخل ہوتے تھے جہاں سے قرآن پاک کی جلد سازی ہوتی تھی، اور انہوں نے 2 ملازم حافظ قرآن، وہ بھی بہت ہی شاندار حافظ قرآن ایسے رکھے ہوئے تھے جن کے ہاتھوں میں 2 بوری رہا کرتی تھی، اور وہ دونوں بوری لے کر کے پریس میں گھومنا، اور گھوم کر کے ان کو تاکید تھی کہ تم باوضو رہو گے، گھوم کر کے جو قرآن پاک کا ٹکڑا کوئی ورق پھٹا ہوا یا گرا ہوا کہیں پر ملے تم اس کو ادب سے اٹھا کر کے قرآن پاک میں رکھو، بوری میں رکھو، اس قرآن کو پنے کو اٹھا کر کے بوری میں رکھ دو، یہ ان کا اہتمام تھا، قرآن پاک کے ادب کا یہ اہتمام تھا۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قرآن کو ہم نے اتارا ہے، میں نے قرآن کے بارے میں اللہ تعالیٰ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ کس سے حفاظت کروائیں گے یہ نہیں کہا،
قرآن کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے غیروں سے کروا لی، مسلمانوں کا محتاج نہیں۔ مسلمان جب ناقدری کرے گا قرآن ان سے چھین کر کے غیروں کے سینوں میں داخل کر دے گا اور وہ غیر اسلام قبول کریں گے، اللہ کی بات کو مانیں گے، قرآن کی بات کو مانیں گے اور قرآن کو لے کر چلیں گے، قرآن کے آدیشانوسار وہ جیون یاپن کریں گے۔ نام کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ پنڈت نول کشور نے پوری زندگی قرآن پاک کی حفاظت کی، صرف ادب کیا تھا۔ ادب کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس کو مقام بخشا۔ پنڈت نول کشور جی جب بوڑھے ہو گئے، بوڑھے ہونے کے بعد ان کے بچوں کے ہاتھ میں وہ فریض چلا گیا۔ بچوں نے بڑی محنت کی، قدر کی، باپ کے روش پر اس فریض کو آگے بڑھایا اور وہی قدر اور وہی ادب، وہی اہتمام، وہی احترام جو کہ باپ اپنی زندگی میں کیا کرتا تھا بچوں نے بھی کیا۔ پنڈت نول کشور کا ایک دن اچانک ندھن ہو جاتا ہے، ان کا انتقال ہو جاتا ہے۔ سارے لوگ جمع ہوتے ہیں، جمع ہونے کے بعد میں ان کی ارتھی سجائی جاتی ہے، کفن دفن کرایا جاتا ہے۔ کفن پہنانے کے بعد میں ان کو سبھی لوگ گاؤں والے سب کے سب ایک ساتھ مل کر کے شمشان گھاٹ لے کر کے جاتے ہیں۔ شمشان گھاٹ میں چتا سجائی جاتی ہے، لکڑیوں پر لکڑیاں رکھی جاتی ہیں اور تمام تر لکڑیوں کو رکھنے کے بعد میں اس پر کئی ٹین گھی ڈالا جاتا ہے، جیسا کہ آج کی تاریخ میں بھی داہ سنسکار ہوتا ہے اور غیر مسلم بھائیوں کو لے جا کر کے جلا دیا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرنے کے بعد مردوں کو تکلیف ہوتی ہے، ان کو تکلیف مت دو، اقربوا موتاکم، اپنے مرنے والے کا احترام کرو، اپنے مرنے والے کا احترام کرو، اس لیے کہ وہ اپنے اعمال کو پہنچ چکے۔ اب ان کو جو کچھ بھی ہونا ہے ان کو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ میں کرے گا، ان پر ان کی قیامت قائم ہو چکی۔ من مات فقد قامت علیہ قیامتہ، جس آدمی کا انتقال ہو گیا اس پر قیامت قائم ہو چکی۔ اب تم اپنی قیامت کا انتظار کرنا۔ شمشان گھاٹ میں پنڈت نول کشور جی کو چتا پر لٹایا جاتا ہے۔ کئی ٹین گھی ڈالنے کے بعد میں جب آگ لگائی جاتی ہے تو آگ نہیں لگتی ہے۔ یہ ہندوستان کے اتہاس میں پہلے غیر مسلم، پہلے ہندو اور پہلا پنڈت جن کو جلانے کے لیے شمشان گھاٹ میں لے جایا جاتا ہے، لیکن چتا پر آگ نہیں لگتی ہے۔ اور یہ خبر جب آگ نہیں لگی، یہ خبر جنگل میں منگل کی طرف چاروں طرف پھیل، جنگل میں آگ کی طرف چاروں طرف پھیل دیا۔ جو لوگ بستی چھوڑ کر کے، گاؤں چھوڑ کر کے، جیسے جیسے لوگوں کو معلوم ہوتا چلا گیا، شہر سے لوگ وہاں سے آنے لگے دیکھنے کے لیے آخر ماجرا کیا ہے۔ سب کی چتا میں جبکہ آگ کے اندر میں جلانے کی صلاحیت ہے، یہ آگ جلا کیوں نہیں رہی ہے؟ سب کے سب لوگ شمشان گھاٹ پہنچ گئے دیکھنے کے لیے کہ تماشا کیا ہے، ماجرا کیا ہے۔ یہ خبر جامع مسجد دہلی کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بھی پہنچی۔ وہ بھی آئے، ان کے بہت ہی کلوز فرینڈ تھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ۔ پنڈت نول کشور جی کے وہاں گئے، جا کر کے دیکھتے ہیں تاکہ ڈالو، ان کے سامنے میں بھی کئی دن بھی اور ڈال دیا، سب کچھ سارا جتن کیا گیا، جلائی گئی، آگ جلائی گئی، لیکن آگ جلنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ کہا کہ امام بخاری نے جب دیکھا کہ آگ کسی طرح سے بھی نہیں لگ رہی ہے، انہوں نے کہا کہ اس کو آگ نہیں لگ سکتی، آگ نہیں لگ سکتی ہے۔ انہوں نے قرآن پاک کی حفاظت اپنی پوری زندگی کی، قرآن کا ادب کیا تھا، قرآن کا احترام کیا تھا جو اللہ کی آخری کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے قرآن پاک کی حفاظت کا کام لیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر میں قرآن پاک کا وہ ادب ڈالا تھا کہ اپنی پوری زندگی اس ادب پر قائم رہے، اور اللہ کا وعدہ ہے جو میرا ہوگا اس کو آگ نہیں لگے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خون، اللہ کے نبی کی محبت جس کے دل میں سرایت کر گئی، جو کہ ادب کا مقام ہے، اور وہی محبت جو کہ مطلوب ہے، وہی عشق جو کہ مطلوب ہے۔ حافظ کبھی نہیں سڑتا اور عالم کبھی نہیں مرتا۔ حافظ کے سینے کو، آپ اسی حافظ کو جس کو دفن کر دیا گیا ہو، ہزاروں سال کے بعد میں کھول کر کے دیکھ
دیکھ لیجئے اس کا سب کچھ سر جھکا ہوگا لیکن اس کا سینہ محفوظ ہوگا، اس لیے کہ قرآن پاک اس کے اندر ہے، اس لیے کہ قرآن اللہ کی زبان ہے، کلام الہی ہے، کلام الہی اللہ کی زبان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قرآن کی حفاظت ہم کریں گے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ جب قرآن کی حفاظت ہم کریں گے تو قرآن پاک کی حفاظت کرنے والے کی بھی حفاظت ہم کریں گے۔ اے لوگوں، کان کھول کر کے سن لو، پنڈت نول کشور جی کی چتا میں آگ کبھی بھی نہیں لگ سکتی ہے، اس لیے کہ انہوں نے قرآن پاک